शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे यकीन है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौलमा हिना, और बच्चों हम पढ़ रहे हैं जमात हश्तम उर्दू की किताब में से। हमने शुरू किया हुआ है बाब हफ्तम, जिसका उन्वान है दुनिया मेरे आगे। इस बाब का पढ़ रहे हैं हम सबक 7.3, जिसका उन्वान है सन्नत व ज़राअत। और बच्चों आज आपको इस सबक का चौथा लेक्चर पढ़ाया जाएगा। हमारे आज के हासिलात ताल्लुम है नज़्म नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ना आज के सबक में आपको सिखाया जाएगा। और ये हासिल ताल्लुम पढ़ना की फहरिस्त से लिया गया है। इसके साथ साथ कहानी, नज़म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हिदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान करना भी आज के सबक में बच्चों आपको सिखाया जाएगा। और ये हासिल ताल्लुम बातचीत की फहरिस्त से लिया गया है। बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, लेकिन उससे पहले कुछ सवालात जिनके जवाब आप देंगे। एक सवाल है बच्चों, दुरुस्त उतार चढ़ाव का मफहूम बयान करना है। वजाहत करते हुए आपने अमली तौर पर जुमले भी अदा करने हैं। यानी दुरुस्त उतार चढ़ाव होता क्या है, और आपने जब इस सवाल का जवाब देना है तो आपने 1 से 2 जुमले भी अदा करके बताने हैं कि जुमलों में दुरुस्त उतार चढ़ाव इसको कहा जाता है। इसके साथ साथ कुछ अल्फाज हैं, इनका तलफ़ुज़ आप अदा करेंगे। मौलम तख्ता तहरीर पर भी लिख सकते हैं, और किताब में से भी आपको खत कशीद करके ये अल्फाज आपको बता देंगे कि आपने इनका दुरुस्त तलफ़ुज़ अदा करके फिर मौलम को बताना है। यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सरगर्मी को सरअंजाम दें। बहुत अच्छे बच्चों, आपने बड़े अच्छे तरीके से इस सरगर्मी को सरअंजाम दिया है। बढ़ेंगे अब अपने सबक की तरफ, यानी अब अपने सबक का बाकायदा आगाज करेंगे। आज हम क्या करेंगे? जो गुज़िश्ता रोज हमने अपना हासिल ताल्लुम शुरू किया था, और वो कौन सा था? मंशा और मकसद को समझते हुए नज़्म नसर की इबारत को पढ़ना। उसी हासिल ताल्लुम की तदरीस के सिलसिले को जारी रखते हुए आज सबक सन्नत व ज़राअत के मतन के आखिरी निफ्स की भी बुलंदख्वानी करवाई जाएगी। यानी आज हम इस सबक की बुलंदख्वानी को ख़त्म करेंगे। नीज़ नज़्म नसर की इसनाफ सुनकर खुलासा बयान करने की सरगर्मियाँ भी बच्चों आज आपको करवाई जाएंगी। वक्त ज़ाया किए बगैर हम अपने मतन को शुरू करेंगे। पाकिस्तानी कपास का, और आपने बहुत तवज्जो से सुनना है क्योंकि आपने अक्स करना है इसमें मुसन्निफ का मकसद। पाकिस्तानी कपास का आला मयार दुनिया भर में अपनी मिसाल आप है। इससे हासिल होने वाले कपड़े से ना सिर्फ हम अपनी ज़रूरियात पूरी कर रहे हैं, बल्कि इसकी बरामद से दुनिया से भरपूर ज़र मुबादला भी कमा रहे हैं। क्या बताना चाह रहे हैं कि हम किस फसल से क्या हासिल कर रहे हैं? कपास की फसल से हम बहुत सारा ज़र मुबादला कमा रहे हैं। पाकिस्तान एशिया का 8वां बड़ा कपड़ा बरामद करने वाला मुल्क है। इस सनत से हासिल होने वाले ज़र मुबादला की शरह पाकिस्तानी मुआशरत में 5 से 8% है। इसके अलावा ये चूंकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनत है, तो ये बहुत से लोगों के लिए ज़रिया रोज़गार भी है। अगर हम सिर्फ कपास की फसल की बात करें तो सबसे पहले इससे किसान फ़ायदा उठाता है। इस एक फसल से कपड़े की सनत के 6 छोटे यूनिट काम कर रहे होते हैं, जिनमें कताई, बुनाई, प्रोसेसिंग, रंगसाजी, कपड़ा बनाना और सूत बनाना शामिल है। यानी एक ही फसल से, कपास की फसल से कितने सारे काम हो रहे हैं। इनसे किसान भी फ़ायदा उठा रहा है, और इससे और बहुत लोग भी इस काम से फ़ायदा उठा रहे हैं। इन तमाम मराहिल पर काम करने वाले अफराद का ज़रिया मुआश भी इस एक फसल पर है, यानी कपास पर। चुनांचे हमें ऐसी अजनास पर खुसूसी तवज्जो देना चाहिए जो मुल्क की मईशत को मजबूत बनाने में बुनियादी किरदार अदा करती हैं। बच्चों, मुसन्निफ ने सबसे पहले ज़राअत के बारे में बताया, फिर ज़राअत से मुतल्लिका सनतें जो आपस में मिलजुल कर एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम है, उनके बारे में बताया। आपने बहुत तवज्जो से सुना होगा। आगे का भी इक्तबास आपने इसी तरह तवज्जो से सुनना है, और आज इस सबक को ख़त्म करना है, इसकी बुलंदख्वानी ख़त्म करेंगे। आखिरी जो हमारी सतरें हैं वो है लोगों का मियार ज़िंदगी बेहतर होगा। कैसे होगा? अगर हमारी सनत व ज़राअत बेहतर होती जाएगी, हम बैरूनी ममालिक के कर्जों से आज़ाद हो सकेंगे और एक खुद मुख्तार कौम के तौर पर दुनिया में उभर सकेंगे। मौलम जैसे बुलंदख्वानी ख़त्म करेंगे बच्चों, उसके बाद आपका काम शुरू होगा। बढ़ते अपनी पहली सरगर्मी की तरफ। सबक के इक्तबासात की तादाद के मुताबिक ग्रोहों में तकसीम हो। यानी जितने सबक के पूरे सबक के जितने इक्तबासात हैं उसके बराबर ग्रोह बनाए जाएंगे, और ग्रोह का हर नुमाइंदा सबक का एक एक इक्तबास पढ़ेगा। हर ग्रोह जैसे 1 2 3 4, अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा में भी तकसीम कर सकते हैं, एक एक इक्तबास पढ़ेगा और दुरुस्त लफ्ज़ के साथ बाकी ग्रोह के सामने बयान करेगा। पहली सरगर्मी तो आपकी ये है, इसको बड़े अच्छे तरीके से
سر انجام دیں. یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اقتباس جو آپ کو تفویض کیا جائے اس کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھیں. جی بچوں، بڑھیں گے اپنی دوسری سرگرمی کی طرف. جب آپ سبق پڑھ لیں گے تو اسی سبق میں سے کچھ تفصیلی سوالات پوچھے جائیں گے آپ سے، جن کے جواب آپ دیں گے، اور یہ خلاصے کی ہی صورت ہوتی ہے. یعنی آپ نے اپنے الفاظ میں ان سوالات کے جوابات دینے ہیں. سبق کی روشنی میں جو سبق ہم پڑھ چکے ہیں 7.3، اس کی روشنی میں صنعت و زراعت کا باہمی تعلق واضح کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہم مزید کیسے اپنی زراعت کو بہتر بنا کر صنعت کو ترقی دے سکتے ہیں، اس کے متعلق آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. یہ دونوں سوالات خلاصہ بیان کرنے کے زمرے میں آتے ہیں کہ آپ نے پہلے تو صنعت و زراعت کا آپس میں تعلق بیان کرنا ہے اور کس طریقے سے ہم اپنی صنعت و زراعت کو ترقی دے کر اپنے ملک کو مزید آگے لے جا سکتے ہیں. سبق آپ نے بہت توجہ سے پڑھا. اب ان دونوں سوالات کے زبانی جوابات دیں، یعنی اپنی رائے کا اظہار کریں. جی بچوں، ہماری دوسری سرگرمی بھی ختم ہوئی جو زبانی سوالات سے متعلق ہے. اب ایک اور سرگرمی ہم کریں گے جوڑی کی صورت میں. کیو آر کوڈ میں دی گئی معلومات غور سے سنیں اور اس کا خلاصہ بیان کریں. اب جو یہ لنک ہے جو اس ورک شیٹ میں، جب آپ بچوں اس کیو آر کوڈ کو سکین کریں گے آپ کے سامنے یہ ورک شیٹ آئے گی. اس ورک شیٹ کو آپ نے کھولنا ہے. اس ورک شیٹ میں یہ لنک آپ کے سامنے آ رہا ہے. اس لنک کو آپ نے کیا کرنا ہے، کاپی کرنا ہے، یا تو گوگل پر لے کر جائیں یا پھر یوٹیوب پر لے کر جائیں. کھولیں گے ایک ویڈیو آپ کے سامنے آئے گی. اس ویڈیو میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس ویڈیو کو آپ نے بہت توجہ سے سننا ہے اور جو معلومات بیان کی گئی ہیں، اور ظاہری بات ہے معلومات کس سے متعلق ہے، صنعت سے یا زراعت سے متعلق، آپ نے ان معلومات کو بہت ہی توجہ سے سننا ہے اور سننے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کا خلاصہ بیان کرنا ہے. بہت ہی دلچسپ سرگرمی ہے. کیو آر کوڈ سکین کریں، ورک شیٹ آپ کے سامنے آئے گی اور جو آپ کے پاس لنک ہے اس کو کھولیں اور اس ویڈیو کو سنیں اور پھر اس کا خلاصہ بیان کریں. یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اس کام کو سر انجام دیں. جی بچوں، ہماری سرگرمیاں ختم ہوئی اور آپ نے بڑے ہی اچھے طریقے سے نظم و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے تینوں سرگرمیوں کو سر انجام دیا، جو کہ قابل داد ہے. بڑھتے ہیں اپنے سبق کے آخری حصے کی طرف، یعنی جو کہ ہے مشق کا حصہ. یہ جو سوالات ہیں آپ کتاب پر ہی حل کریں گے. اگر تو جماعت میں وقت نہیں ملا، یعنی اگر سرگرمیوں میں وقت زیادہ صرف ہو گیا ہے، تو آپ نے یہ والا سوال گھر جا کر حل کرنا ہے. اگر جماعت میں وقت مل جاتا ہے تو ان سوالات کے جوابات کی نشاندہی جماعت میں ہی کر لیں. کتاب کا سوال ہے، کاپی پر اس کو حل نہیں کرنا. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سوالات ہیں ان کے مختصر جوابات تحریر کرنے ہیں. آج کے متن سے لیے گئے یہ سوالات ہیں، آپ نے ان کے جوابات لکھنے ہیں، مختصر لکھنے ہیں، کاپی پر لکھنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک ورک شیٹ بھی ہے بچوں آپ کے سامنے. اس ورک شیٹ کی جو عبارت ہے وہ ہماری درسی کتاب کا حصہ نہیں ہے. آپ نے بہت توجہ سے اس کو سننا ہے اور کیا کرنا ہے، اس کو درست تلفظ اور اتار چڑھاؤ سے پڑھتے ہوئے ویڈیو ریکارڈ کرنی ہے اور پھر اس کا خلاصہ بھی بیان کرنا ہے اور ویڈیو اپنے معلم کو واٹس ایپ کرنی ہے. ورک شیٹ کہاں پر آپ کو ملے گی؟ لیکچر کے ڈسکرپشن میں ملے گی اور وہاں پر ہی آپ کو لیسن پلان بھی ملے گا. جب آپ اس کو پڑھ لیں گے درست تلفظ اتار چڑھاؤ کے ساتھ اور پڑھتے ہوئے کیا کریں گے، ویڈیو بھی ریکارڈ کریں گے اور اس کا خلاصہ بھی بیان کریں گے اور پھر اس کے بعد وہ ویڈیو کس کو واٹس ایپ کریں گے، اپنے معلم کو واٹس ایپ کریں گے. بہت ہی مزیدار کام ہے کیونکہ ویڈیو بنانا آج کے دور میں ہر کسی کو پسند ہے. یہاں پر میں اپنے لیکچر کو ختم کروں گی اس امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کا لیکچر بہت پسند آیا ہوگا اور آپ کو آج کے حاصلات تعلم کی سمجھ بھی بہت اچھے طریقے سے آگی ہوگی. کل ملیں گے اس سبق کے آخری حصے میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے مجھے. شکریہ. خدا حافظ.